इंटरनेट अजीब और हैरत अंगेज वीडियोस से भरा हुआ है। आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी ही वीडियोस दिखाऊंगा जिन पर यकीन करना मुश्किल है, लेकिन ये कैमरा में रिकॉर्ड हो गई। दोस्तों, ये वीडियो कुछ महीने पहले की है, जब एक आदमी कहीं पिज्जा डिलीवर करने आया था। आप देख सकते हैं कि सब कुछ नॉर्मल है। इसने पिज्जा निकाला और दरवाजे पर नॉक किया, लेकिन जब दरवाजा खुला तो ये हैरान रह गया। अंदर से एक बंदर निकला जिसने बकायदा कपड़े पहने हुए थे। ये बंदर इंसानों की तरह चलते हुए आया। बंदर के हाथ में पैसे भी थे। ये आदमी कंफ्यूज था कि ये हो क्या रहा है। बंदर ने इसको पैसे दिए और पिज्जा लेकर बड़े आराम से अंदर चला गया। दोस्तों, ये वीडियो दरअसल रशिया के एक सर्कस की है, जहां ये बंदर काम करता है। किसी आदमी ने अपने इस पालतू बंदर को कपड़े पहनाकर पिज्जा डिलीवर करने वाले के साथ मजाक किया था और ये वीडियो वायरल हो गई। दोस्तों, ये वीडियो एक कार रेस की है। वैसे तो ये एक नॉर्मल कार रेस लग रही है, लेकिन अचानक गाड़ियां एक दूसरे के साथ टकरा जाती हैं और फिर एक हैरत अंगेज चीज हुई। एक गाड़ी दूसरी गाड़ी के ऊपर चढ़ गई और दोनों को नुकसान तक नहीं पहुंचा। ऊपर ड्राइवर ने दरवाजा खोलकर नीचे भी देखा। ऐसा पहले कभी नहीं देखा गया था। दोस्तों, इस आदमी को देखें जो एक नदी के ऊपर लेटा हुआ हाथ से मछली पकड़ने की कोशिश कर रहा है, लेकिन ये मछली तो इसी का हाथ पकड़ लेती है। ये मछली इसका हाथ छोड़ने का नाम ही नहीं ले रही थी। सब लोग इसको छुड़वाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन मछली शायद बहुत गुस्से में थी। ये आदमी लेट गया और लगातार कोशिश करता रहा कि किसी तरह इस मछली से इसकी जान छूट जाए, और आखिरकार काफी कोशिश करने के बाद मछली के मुंह से इसका हाथ छुड़वा लिया गया। इसका हाथ जख्मी होने से बच गया था। दोस्तों, ये वीडियो आपको हैरान कर देगी कि दुनिया में ऐसे बेवकूफ लोग भी होते हैं। अमेरिका के एक पेट्रोल स्टेशन पर ये आदमी अपनी गाड़ी में पेट्रोल भर रहा था। अचानक इसे गाड़ी के फ्यूल टैंक पर एक मकड़ी चलती हुई नजर आई। कोई भी इंसान होता तो मकड़ी को किसी चीज से साइड पर हटा देता। दोस्तों, इस बेवकूफ आदमी ने लाइटर से आग जलाकर मकड़ी को भगाने की कोशिश की। जाहिर सी बात है कि पेट्रोल ने फौरन आग को पकड़ लिया और इसकी गाड़ी और पेट्रोल स्टेशन पर आग लग गई। यहाँ इस आदमी ने एक अक्लमंदी जरूर की कि फौरन पेट्रोल पंप पर पड़े एक्सटिंग्विशर से आग को बुझा लिया, वरना बहुत ज्यादा नुकसान हो सकता था। इस आदमी का कहना था कि इसे मकड़ियों से डर लगता है, इसीलिए इसने ऐसा किया। इसकी बेवकूफी पर लोग बहुत हंसे थे। दोस्तों, ये हैरत अंगेज वीडियो अमेरिका के शहर फिलाडेल्फिया की है, जहां एक 19 मंजिला इमारत के अंदर आग लग गई थी और एक आदमी अपनी जान बचाने के लिए बगैर किसी सपोर्ट के 14वें फ्लोर से नीचे उतर रहा था। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये सब कुछ इतने जल्दी हुआ कि नीचे इसको बचाने के लिए कोई नेट वगैरह भी मौजूद नहीं था। आप देख सकते हैं कि जरा सी गलती इसको नीचे गिरा सकती थी। एक हेलीकॉप्टर इस बिल्डिंग के इर्द गिर्द घूम रहा था, लेकिन इस आदमी को बचाने के लिए ये भी कुछ नहीं कर सकता था, क्योंकि ये आदमी अब ऑलरेडी नीचे उतर रहा था। इसकी किस्मत अच्छी थी कि ये आदमी सही सलामत नीचे उतर गया था। दोस्तों, इस वीडियो में आपको एक हेलीकॉप्टर नजर आ रहा है। ये वीडियो पुर्तगाल की है। हेलीकॉप्टर पर एक बैग सा लटका हुआ है। ये काफी बड़ा बैग है, जिसमें 600 लीटर पानी आ सकता है। दरअसल पास किसी पहाड़ पर आग लगी हुई थी। इस आग को फैलने से रोकने के लिए एक अजीब चीज की गई। हेलीकॉप्टर पर यह बहुत बड़ा बैग बांधा गया और पास एक घर के स्विमिंग पूल से पानी उठाकर उस पहाड़ पर लगी आग पर फेंका गया। इस पायलट ने ऐसे 25 चक्कर लगाए थे और फाइनली पहाड़ पर लगी आग बुझ गई थी। ये वीडियो काफी ज्यादा वायरल हो गई थी। दोस्तों, ऑफिस में काम करते हुए गुस्से को कंट्रोल करना चाहिए, वरना ये होता है। इस आदमी का प्रिंटर या फोटोस्टेट मशीन ठीक से काम नहीं कर रही थी। इसने इसको चेक भी किया और फिर ये आदमी गुस्से में अपने डेस्क पर पड़े मॉनिटर को उठा कर ले आया। मॉनिटर की तार भी साथ ही आ गई थी। इसने मॉनिटर को एक मशीन के अंदर दे मारा। ऑफिस में काम करने वाले दूसरे लोग इसको हैरत और खौफ से देख रहे थे कि इस आदमी को आखिर क्या हो गया है, लेकिन ये आदमी रुकने का नाम ही नहीं ले रहा था। इस वाकये के बाद ये नौकरी पर रहा होगा कि नहीं, ये फैसला मैं आप पर छोड़ता हूँ। दोस्तों, शेर वैसे तो जंगल का बादशाह कहलाता है, लेकिन ये वीडियो आपको हंसने पर मजबूर कर देगी, जिसमें एक कुत्ता 2 खूंखार शेरों को डरा रहा है। शेर शायद इसको बच्चा समझ रहे हैं या फिर वाकई में डर रहे हैं, क्योंकि ये कुत्ता शदीद गुस्से में लग रहा है। और दोस्तों, इस खूबसूरत मंजर को देखें।
جس میں ایک بہت بڑے شیشے میں ایک آبشار بنی ہوئی ہے۔ آپ کو بھی شاید ایسا ہی لگ رہا ہوگا، لیکن ایسا نہیں ہے دوستو۔ یہ دراصل ایک سافٹ ویئر ہاؤس کا آفس ہے جس کا نام سیلز فورس ہے۔ یہ کوئی آبشار نہیں ہے بلکہ ایک بہت بڑی اسکرین ہے جس میں پانی صرف نظر آ رہا ہے لیکن ہے نہیں۔ ایسا لگ رہا ہے جیسے واقعی میں کسی شیشے کے اندر سے پانی گر رہا ہو۔ بہرحال یہ انوکھا آفس بہت خوبصورت لگ رہا ہے دوستو۔ یہ ویڈیو رشیا کی ہے جس میں ایک آدمی درخت پر چڑھا ہوا ہے اور اس کے پیچھے پیچھے ایک بھالو بھی درخت پر موجود ہے۔ یہ آدمی بہت ڈرا ہوا ہے لیکن یہ بھالو اس کا پیچھا چھوڑنے کا نام ہی نہیں لے رہا۔ دوستو بھالوؤں کی بات کی جائے تو یہ ویڈیو آپ کے چہرے پر مسکراہٹ لے آئے گی، جس میں دو بھالو برف میں جا رہے ہیں کہ اچانک بھالو کا بچہ رک جاتا ہے اور برف کو انجوائے کرنا شروع ہو جاتا ہے جیسے ہم انسان کرتے ہیں۔ یہ ویڈیو بھی بہت زیادہ وائرل ہوئی تھی دوستو۔ اس آدمی کو دیکھیں جو ایک رولر کوسٹر پر بیٹھا ہوا ہے۔ رولر کوسٹر بہت تیزی سے چل رہی ہے اور آدمی نے موبائل پکڑا ہوا ہے، لیکن اس کا موبائل اچانک کافی اونچائی سے نیچے گر جاتا ہے دوستو۔ حیرت انگیز بات یہ ہوتی ہے کہ نہ تو موبائل ٹوٹتا ہے بلکہ اس کا کیمرہ بھی چلتا رہتا ہے۔ یہ آدمی رولر کوسٹر سے نیچے اتر کر فوراً اپنا موبائل ڈھونڈتا ہوا یہاں سے گزرتا ہے تو اپنے موبائل کو دیکھ کر حیران رہ جاتا ہے دوستو۔ اس آدمی کو دیکھیں جو اپنے گھر کے ساتھ ایک بہت بڑا درخت کاٹ رہا ہے۔ اس کا خیال تھا کہ درخت دوسری طرف گر جائے گا، لیکن ایسا ہوا نہیں۔ یہ درخت ٹوٹ کر سیدھا اسی کے گھر کے اوپر گر گیا اور اس کا شیڈ تباہ ہو گیا دوستو۔ یہ حیرت انگیز ویڈیو ساؤتھ کوریا سے ہے جہاں کئی ڈرونز کو آسمان میں اڑایا گیا۔ آپ کمال مہارت دیکھیں کہ ان ڈرونز کو آسمان میں لے جا کر کرونا سے بچنے کا میسج دیا گیا، جس میں دو لوگوں نے ماسک پہنا ہوا تھا اور ان کے درمیان سوشل ڈسٹینسنگ تھی۔ یہ خوبصورت منظر لاکھوں لوگوں نے لائیو بھی دیکھا تھا دوستو۔ ایک ٹرک کے ڈیش کیم سے لی جانے والی اس ویڈیو کو دیکھیں جس میں سامنے چلنے والا ٹریلر تقریباً الٹنے والا تھا۔ یہ کسی مووی کی سین سے کم نہیں تھا۔ اس ٹریلر اور اندر بیٹھے ڈرائیور کی قسمت اچھی تھی کہ یہ دونوں بچ گئے دوستو۔ امریکہ میں موجود اس گھر کو دیکھیں۔ ویسے تو ایک نارمل سا گھر ہے، لیکن اس گھر کے نیچے ایک بہت بڑا سنک ہول تھا جس کا گھر کے مالک کو نہیں پتا تھا۔ یہ گھر ایک دن اچانک ٹوٹنا شروع ہو گیا اور پھر گھر کے نیچے سنک ہول میں موجود پانی نے اس گھر کو اپنے اندر کھینچنا شروع کر دیا۔ گھر میں رہنے والی فیملی کا نہ صرف گھر بلکہ سامان بھی پانی کے اندر چلا گیا۔ ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ یہ جس گھر میں رہ رہے ہیں اس کے نیچے ایک سنک ہول ہوگا دوستو۔ اس سنک ہول نے آس پاس کے دو اور گھروں کو بھی تباہ کر دیا تھا اور سڑکوں کو بھی توڑ دیا تھا دوستو۔ اس حیرت انگیز منظر کو دیکھیں جب ایک چھوٹا سا ٹورنیڈو فٹ بال فیلڈ کے اندر گھس گیا۔ اس ٹورنیڈو نے گول نیٹ کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا اور اس کو گھمانا شروع کر دیا۔ وہاں موجود پلیئرز خوش قسمت تھے کہ وہ اس سے دور رہے، ورنہ یہ کافی خطرناک بھی ہو سکتا تھا۔ اور دوستو اس لڑکی کو دیکھیں، یہ آذربائیجان سے ہے اور یہ ایک جرنلسٹ ہے۔ یہ ایک ملٹری بیس پر کھڑی تھی کہ پیچھے سے ایک ہیلی کاپٹر اس کو مارتے ہوئے بال بال بچا۔ یہ شاید 1 انچ کے فاصلے سے بچ گئی تھی، ورنہ نتیجہ بہت برا ہو سکتا تھا۔ اور آخر میں اس ویڈیو کو دیکھیں جس میں ایک بہت بڑا موز امریکہ میں سڑک کے درمیان میں چل رہا تھا۔ موز ہرن کی طرح کا ایک جانور ہوتا ہے۔ یہ جانور شاید آس پاس کسی جنگل سے نکل کر یہاں پہنچ گیا ہوگا۔ رات کے وقت یہ کافی خوفناک لگ رہا تھا، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔